बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। काजी की कमेटी, काजी की अदालत और काजी के ही बेंच और काजी का ही फैसला। नाज़रीन, इस खबर की तफसीलात और साथ साथ जो है नवाज शरीफ साहब ने बड़ा अहम बयान आज दिया है। बड़े दिनों के बाद मियां नवाज शरीफ साहब बोले हैं और नवाज शरीफ साहब के हवाले से क्या खबर है और जनरल आसिम मुनीर साहब किस तरह नाकाम हो रहे हैं, मुकम्मल नाकामी उनकी दहशतगर्दी में किस तरह इजाफा हो रहा है, वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले आपके सामने जो खबर रखनी है वो ये रखनी है कि नवाज शरीफ साहब आज उन्होंने एक तकरीब से खिताब करते हुए फिर कहा है, बड़ा अहम बयान उन्होंने दिया है और नवाज शरीफ साहब ने आज फिर कहा है कि जी मुझे 3 बार निकाला गया और आधी टर्म भी मुझे पूरी नहीं करने दी, मुझे क्यों निकाला गया। ये नवाज शरीफ साहब ने आज फिर सवाल पूछा है और कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो तरक्की उसने मेरे दौर में की है। मैंने IMF को खुदा हाफिज कह दिया था। अच्छा, एक तो पहले तो नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आज दोबारा बोले हैं और फिर इमरान खान पर उन्होंने शदीद तनकीद किया और कहा कि KPK हुकूमत जब भी आती है वो अपने सूबे की आवाम के लिए कुछ नहीं करती। KPK के जो लोग हैं वो पंजाब में इलाज करवाने के लिए आते हैं और KPK की जो हुकूमत है, जिनको KPK के लोगों ने वोट दिया है, वो आंसू गैस के शेल लेके आते हैं और पुलिस वालों के ऊपर शेल मारते हैं ताकि वो ज़ख्मी हों। और साथ साथ वो कहते हैं कि डयाला जेल में जो बैठा वो शख्स है, KPK के लोग उससे भी पूछें कि उसने सूबे के लिए क्या किया है। अपनी उन्होंने फिर वही पुरानी जो है बातें की हैं कि जी मैंने मुल्क को निकाला। अब नाज़रीन, पहली बात है कि नवाज शरीफ साहब जो इतनी बार कह रहे हैं कि मुझे क्यों निकाला 3 दफ़ा, उनको पता है कि उन्हें किसने निकाला, तो वो फिर उनका नाम क्यों नहीं लेते। वहीद काकड़ साहब का नाम लें, रईस शरीफ का नाम लें, जनरल बाजवा साहब का नाम लें, क्यों नहीं नाम लेते वो। अच्छा, फिर वो नाम भी नहीं लेते और आज फिर ये भी नहीं बताते कि आज दोबारा मैं किसकी गोद में बैठा हुआ हूँ, किसने मुझे लंदन से बुलवाया, किसने मेरे केस ख़त्म करवाए, किसने मुझे 17 सीटों पर हुकूमत बना के दी। नवाज शरीफ साहब ये तो नाम नहीं लेते। अगर इतनी हिम्मत है उनके अंदर, कहते हैं कि मुझे क्यों निकाला। ठीक है, इमरान खान पर वो तनकीद करते हैं, उनके सियासी मुखालिफ हैं, लेकिन कम अज़ कम नवाज शरीफ साहब फिर इतनी हिम्मत और जुर्रत करें ना, अपने अंदर इखलाकी जुर्रत कम अज़ कम पैदा करें और सबसे पहले तो वो उस नतीजे को तस्लीम करें जो डॉक्टर यास्मीन राशिद से वो हारे हुए हैं और उसके बाद वो कम अज़ कम ये तो बताए ना कि उन्हें किसने निकाला था और आज वो किसकी गोद में दोबारा बैठ के आए हैं। नाज़रीन, ये कन्फर्म न्यूज़ मुख्तलिफ साफ़ियों ने दी है कि नवाज शरीफ साहब बाहर जाना चाहते थे, लेकिन आर्मी चीफ की तरफ से उन्हें इजाज़त नहीं दी गई और उन्हें कहा गया कि जब तक आईनी तरमीम नहीं होती आप बाहर नहीं जा सकते। अब ये भी कन्फर्म नहीं है कि आईनी तरमीम के बाद भी नवाज शरीफ साहब जा सकते हैं या नहीं, लेकिन कम अज़ कम ये खबर कन्फर्म है कि उन्हें कहा गया कि आईनी तरमीम तक आप बाहर नहीं जा सकते। और ये फिर उन्हीं को मुख्तलिफ जो साफ़ियों खबर दे रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को कहा गया है कि आप अपनी ज़रा प्रीसेंस दिखाएं, तो वो आज दोबारा एक दफ़ा फिर जो है वही पुरानी बातें, क्योंकि बयानिया उनके पास है नहीं, तो फिर वो यही बात कर रहे थे कि मुझे क्यों निकाला। हालांकि नाम नहीं लेते और ये भी नहीं बताते कि मुझे अब क्यों बुलाया। शायद अब वो ये कहें कि मुझे क्यों बुलाया और किन की गोद में बैठा हुआ वो भी बता दें कि किसने उनके केसेस माफ़ करवाए, ये भी सारी बताए ना नवाज शरीफ साहब। अब नाज़रीन, जो खबर है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, नाज़रीन एक तो आज जो ये समाअत हुई है इसके अंदर जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब है उन्होंने काजी फैज साहब को मुकम्मल तौर पर नॉकआउट कर दिया है। और अगर आप कह दें कि आज का मैच जो है बैरिस्टर ज़फ़र जीत गए हैं अली ज़फ़र साहब, तो इसमें कोई शक नहीं है। काजी साहब के पास किसी भी सवाल का जवाब नहीं था। फिर वकला ने बाहर एहतजाज किया, उनके पुतले जलाए। पुतले जलाने के साथ साथ जो है जो वो सिफ्तैन वकील थे उन्होंने जाके काजी साहब को कहा कि आप गैर कानूनी तौर पर बैठे हुए हैं, गैर कानूनी बेंच है आपका, आप काजी फैज ने आपका काजी फ्रॉड हिस्सा हैं। तो उसके ऊपर काजी साहब ने कहा कि आप जाते हैं या मैं पुलिस बुलाऊं, तो उन्होंने कहा कि आप कर ही क्या सकते हैं पुलिस बुलाने के, आप सिर्फ पुलिस ही बुला लें। काजी साहब ने कहा कि आप तमीज़ से बात करें, उन्होंने कहा आप भी तमीज़ से बात करें। ना जी, पहली दफ़ा हुआ है कि एक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उसके सामने एक वकील ने उसे इतनी सुनाई और वो कुछ मनी ना कर सका। फिर जब वो वकील बाहर जा रहे थे, जो साफ़ी बाहर निकल रहे थे, काजी साहब उसके ऊपर भी रोला डाल रहे। देखें जी, अब साफ़ी यूट्यूब पर बाहर जा रहे हैं, अब ये खबर बनाएंगे जी, यानी काजी साहब इस तरफ इखलाकी तौर पर इतने गिर चुके हैं और इतनी वो पस्ती में चले गए हैं कि वो किसी का सामना नहीं कर सकते। वो सिर्फ सर झुकाए हुए बैठे हैं और बस सर झुकाए झुकाए और नीचे लेटे लेटे बस वो कहते हैं कि किसी तरह से 63A का ख़त्म हो और जनाब मेरी एक्सटेंशन हो जाए। लेकिन जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं उन्होंने जो दलील दी, उन्होंने कहा कि आपका बेंच ही गलत है,
جب 3 رکنی کمیٹی ہے تو 2 رکن اس کا کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں؟ تو اس کے اوپر قاضی فیض صاحب نے کہا کہ جی ہم آپ کا یہ اعتراض جو ہے مسترد کرتے ہیں، کمیٹی 2 رکھی ہے۔ پھر اس کے اوپر جو ہے جب انہوں نے کہا کہ ہم آپ کا اعتراض مسترد کرتے ہیں، اور پھر مزے کی بات ہے کہ دوسرے ججز نے نہیں کہا، قاضی صاحب نے 5 کی طرف سے کہہ دیا کہ ہم اس کا مسترد کرتے ہیں۔ تو علی ظفر صاحب نے کہا کہ آپ کس طرح مسترد کر سکتے ہیں؟ آپ دونوں پر تو اعتراض ہے کہ آپ لوگوں نے کمیٹی خود بنائی، یعنی آپ پر اعتراض ہے کہ آپ کی کمیٹی غلط ہے اور آپ خود ہی فیصلہ دے رہے ہیں۔ اس کے اوپر مندوخیل صاحب نے بڑا عجیب جواب دیا، کہتے ہیں پھر اس کا مطلب ہے جو جج کمیٹی میں ہو وہ کسی بینچ میں نہ بیٹھے۔ حالانکہ جو علی ظفر صاحب تھے وہ بنیادی سوال یہ کر رہے تھے، جس طرح سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر جس جج کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے یا جس جج کا کوئی انٹرسٹ ہوتا ہے، کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے، تو وہ جج سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے اندر نہیں بیٹھتا، دوسرے ججز بیٹھتے ہیں۔ تو بیرسٹر علی ظفر بنیادی طور پر یہی سوال کر رہے تھے کہ آپ دونوں نے ہی کمیٹی بنائی ہے اور آپ دونوں اس کے اوپر فیصلہ کر رہے ہیں۔ اب اس کا جواب تو ان کے پاس نہیں تھا، کیونکہ بیرسٹر علی ظفر صاحب صرف یہ سوال کر رہے تھے کمیٹی آپ دونوں نے بنائی ہے اور آپ خود ہی فیصلہ کر رہے ہیں، لیکن قاضی صاحب دوسری طرف جا رہے تھے، جسٹس مندوخیل صاحب ان کو ڈیفینڈ کر رہے تھے۔ اور پھر آج جسٹس مندوخیل نے جو بات کی ہے نا، اس سے کم از کم یہ انہوں نے کلیئر کر دیا کہ جی ہم پاکستان تحریک انصاف کے مخالف ہیں اور اب آپ کو کسی قسم کی ہمدردی نہیں ملے گی۔ جب ناظرین وہ اس وکیل جو سلطان بخاری صاحب ان کا نام ہے غالباً، انہوں نے جب آ کے جسٹس قاضی فیض صاحب کے سامنے اونچی آواز میں باتیں کی اور انہوں نے باتیں سنائی، تو اس کے بعد جو ججز تھے انہوں نے بیرسٹر علی ظفر صاحب سے کہا کہ آپ کے سامنے جو ہے ہماری بےزتی ہو رہی ہے اور ہم اس لیے یہاں نہیں بیٹھے ہوئے کہ ہماری بےزتی کی جائے۔ تو اس کے بعد جسٹس مندوخیل صاحب نے انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ علی ظفر صاحب آپ سن لیں کہ بینچ کے دل میں کوئی تھوڑی سی بھی آپ کے لیے ہمدردی تھی تو وہ ختم ہو گئی ہے۔ یعنی آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمدردی بالکل ختم ہو گئی ہے، یعنی بینچ اب جو یہ بینچ ہے وہ قانون اور آئین پر فیصلہ نہیں دے رہا، بلکہ وہ کسی سے ہمدردی یا بغض کی بنیاد پر فیصلہ دے رہا ہے۔ تو یعنی اگر کوئی وکیل بدتمیزی کرتا ہے یا کسی پارٹی کا کارکن آ کے وہاں لڑتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی ہم آئین اور قانون کو نہیں دیکھیں گے، کیونکہ پہلے تو ہمارے دل میں یہ بھی بتا دیا کہ ہمارے دل میں تھوڑی تھوڑی ہمدردی تھی، اور آپ کہتے ہیں کہ بالکل ہمدردی ہمارے دل میں ہے ہی نہیں، اور ہم اب آپ جو ہے آپ کو ہم جو ہے مکمل طور پر اب آپ کے خلاف فیصلہ دیں گے۔ تو یہ ناظرین آج کی جو قاضی صاحب جو انہوں نے یعنی کہ اب 63 ایپ کے قاضی صاحب تلے ہوئے ہیں، انہوں نے جناب بیرسٹر علی ظفر صاحب نے ان سے کہا کہ مجھے عمران خان سے ملنے کا وقت دیا جائے۔ وہ قاضی صاحب نے بڑا جلدی میں دیا، انہوں نے کہا کہ کل 10 بجے تک آپ عمران خان سے ملاقات کر کے اور 11:30 بجے جو ہے سماعت پر حاضر ہوں، یعنی قاضی صاحب کل ہی شاید یہ فیصلہ دے دیں اور اپنی ایکسٹینشن کی راہ ہموار کر لیں۔ دوسری طرف یہ آئینی ترمیم کی تیاری کی جا رہی ہے اور یہ اگلے منتھ میں آ جائے گی۔ اب تک آخر میں آپ کے سامنے رکھنا ہے کہ کے پی کے حکومت نے ایک کوشش کی تھی کہ دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے جرگہ سسٹم بحال کیا جائے اور جرگوں کے لوگ سے باتیں کی جائے اور انہیں کہا جائے کہ جی دہشت گردوں کو کنٹرول کیا جائے۔ اب خبر یہ سامنے آئی ہے کہ پاکستان کی جو سیکورٹی فورسز ہے بجائے اس کے کہ وہ دہشت گردوں کو مطلب ٹارگٹ کریں اور دہشت گردوں کو وہاں سے مار بھگائیں یا دہشت گردوں کو ختم کریں، وہ ان جرگے کے لوگ کو ڈرا رہے ہیں، ان جرگے کے لوگ ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے، ان کے اوپر حملے کروائے جا رہے ہیں کہ کسی طرح کا جرگہ بیٹھ گیا اور پھر دہشت گردی ختم ہو گئی تو پھر ہمارا کام نہیں چلے گا۔ اب جب یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے پاکستان کی جو اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، اور جو پاکستان کے آرمی چیف صاحب ہیں وہ جناب اپنے صحافیوں کے ذریعے اور خبریں چلوا رہے ہیں کہ جی میں نے IMF کی ڈیل کروائی اور میں نے جناب پاکستان کی معیشت کو بہتر کیا اور میں نے جناب جو داخلی اور اندرونی معاملات ہیں ان کے اندر میں انتظامی معاملات کے اندر جی میں صوبے بنانا چاہتا ہوں کہ میرے جو ہے میں صوبے بنوا دوں اور صوبے بنا کر میں پاکستان کو مزید یعنی وہ پاکستان کی معاشی ترقی کے اندر کام کر رہے ہیں۔ اور پھر ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر ان کا کام تھا کہ دہشت گردوں کے خلاف کام کرتی، لیکن وہاں نہیں وہ کام کر رہی۔ وہ کام کیا کر رہی ہیں؟ وہ کام کر رہی ہیں جی آئینی ترمیم کے لیے بندوں کو جو ہے وہ توڑا جا رہا ہے، ججز کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ آپ ہمارے حق میں فیصلہ کریں، اور PTI کے جو اراکین ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ کسی طرح ہمارے لیے راضی ہو جائیں۔ تو دوسری طرف جو آرمی چیف ہیں وہ انتظامی معاملات سنبھال رہے ہیں، صوبے بنا رہے ہیں، IMF کی ڈیلے کروا رہے ہیں، لیکن ان کا جو اصل کام ہے کہ پاکستان کی جو سیکورٹی کی صورتحال ہے اس کو بہتر کرنا، اس کے اوپر وہ کام نہیں کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔